खबरदार अगर तू दरवाजे से निकली, आला हजरत इमाम अहले सुन्नत मुजद्दिदीन मिल्लत मेरे आला हजरत से किसी ने पूछा था कि हजरत जी बीबी नात पढ़ सकती है? फतावा रज़विया की 14वीं जिल्द, बीबी मिलाद पढ़ सकती है? मिलाद। आला हजरत ने फरमाया अगर बीबी मिलाद पढ़ रही हो, नात पढ़ रही हो और उसकी आवाज गैर महरम के कानों तक जा रही हो, फरमाया उसे सवाब नहीं होगा, उसे हराम काम करने का गुनाह दिया जाएगा। बीबी को मना है, वो नात की आवाज भी औरत का ही नहीं पड़ता, दीन में तो औरत की आवाज का भी पड़ता है। दीन में तो औरत की, हजरत सैयदा ज़ैनब, हजरत फातिमा की वो लख्ते जिगर जो मैदान करबला में इमाम हुसैन बराबर की शरीक रही सैयदना इमाम हुसैन के साथ। याह्या बिन मोइन कहते मैं 15 साल तक हजरत ज़ैनब का पड़ोसी रहा हूं। 15 साल, घर बराबर होता है ना, बंदा बीबी देख ही लेता है। वो बीबी कभी पर्दा डाल के जा रही है दवाई लेने, कभी नजर आ ही जाती है। कहते 15 साल में सैयदा फातिमा की बेटी का पड़ोसी रहा हूं, मैंने कभी बुरके में छुपी हुई ज़ैनब भी नहीं देखी, बुरके में छुपी हुई ज़ैनब भी कभी नहीं देखी। हजरत अब्दुल्ला बिन जाफर तैयार जनाबे अली मुर्तजा के भाई थे, उनके बेटे के साथ इनका निकाह हुआ था, बीमार हो गई। तो हजरत अब्दुल्ला कहने लगे ज़ैनब चल तुझे हकीम के पास ले जाऊं, तबीब के पास ले जाऊं। तो हजरत ज़ैनब कहने लगी आप जाइए मेरा हाल बता के दवाई ले आइए। तो हजरत अब्दुल्ला जाफर तैयार कहने लगे शरीयत में गुंजाइश है डॉक्टर के पास जाने, हकीम के पास जाने की गुंजाइश है, तू चलती क्यों नहीं? तो हजरत ज़ैनब कहने लगी शरीयत में गुंजाइश तो है, पर अब्दुल्ला मेरी मजबूरी ये है कि मैं फातिमा की बेटी हूं। शरीयत में गुंजाइश तो है पर मेरी मजबूरी ये है कि मैं हुसैन की बहन हूं। शरीयत में गुंजाइश है पर मैं हसन की बहन हूं। शरीयत में बड़ी गुंजाइश है पर लोग मुझे मोहम्मद अरबी की नवासी कहते हैं। गुंजाइश तो है पर मैं नहीं ना निकल सकती, इसलिए कि जितना कोई अपने आप को दीन के करीब जानता है उतना उसके पैरों में शरीयत की जंजीरें ज्यादा होती हैं। तो जनाब सैयदना अब्दुल्ला कहने लगे अगर तू पर्दा कर गई, अगर तू चली गई, तो फरमाने लगे ये तो अल्लाह की मशीयत है, तू दवाई ला दे ताकि मैं खा लूं, और अगर मैं चली गई तो मैं अपनी माँ से जाके कहूंगी कि अम्मा सारी तकलीफें मैंने छाती पे बर्दाश्त की हैं पर मैंने तेरे पर्दे पर आंच नहीं आने दी। मेरे भाई ये उसवा नूर है, ये उसवा हसना है, ये हमें सिखाया जा रहा है। मेरे हबीब करीम की बीवियों का ये हाल था, बीवियों का अपने घर के आंगन में हजरत आयशा सिद्दीका, हजरत सौदा जनाब अफसा अपने सेल में जब बैठती थी ना तो दीवार की तरफ मुंह करके बैठती थी, दीवार के साथ लग के दीवार की तरफ। बीबियां अपने घर के अंदर भी दीवार की जानब मुंह करके बैठती थी। लोग पूछती, बीबियां पूछती कि अपने घर में भी दीवार को मुंह करने का मतलब? कहती हो सकता है कुछ छत पे चढ़े अचानक नजर पड़े, तो हम चाहती हैं फिर भी हमारा चेहरा नजर ना आए उसे, फिर भी हमारा चेहरा नजर, हम अपने घर के अंदर भी पाबंद रहती हैं कि हमारे चेहरे नजर ना आए। खुदा रा बड़े पैसे जिंदगी में लुटाए हैं, 1000 1500 बुरके पे भी खर्च करो, वो घर ले जाओ, वो अम्मा को भी दो, बहन को भी दो, बीवी को भी दो, उसको कोई पहन ले। इसलिए कि जब तो हजरत फातिमा के तरीके का पर्दा करेगी तो तेरे आंगन में सैयदा ज़ैनब की तरह की बेटियां पैदा होंगी, वो उस सुन्नत पे चलने वाली बेटियां तेरे आंगन में आएंगी। खुदारा मेरे भाई आज ये नियत करो, ये इरादा करो और अपने घरों को पर्दे का पाबंद बनाओ। अगर एक बेटी पर्दादार हो गई तो कई खानदान पर्दादार हो जाएंगे, अगर एक बेटी पर्दादार हो गई तो कई घराने संवरेंगे, कई जगह पे नूर फैलेगा। ऐ अर्श के मालिक, ऐ मेरे महबूब के खुदा, तुझे वास्ता है मेरे महबूब की बीवियों का और तुझे सदका हुजूर की शहजादियों का। ऐ अल्लाह कितना करम बरसा, इतनी रहमत बरसा कि मेरे वतन की बेटियां और मेरे वतन की माएं बहनें बच्चियां ये समझ जाए कि हमारी निजात सिर्फ हजरत फातिमा के बुरके में है, हजरत आयशा के पर्दे में है, सैयदा खदीजातुल कुबरा के हिजाब में है। अल्लाह करे ये समझ जाए और ये जब भी सजदा करें तुझसे हयाई मांगे, ये तुझसे जब भी सजदा करें ये तुझसे अपने लिए चादर ततहीर और पर्दा तनवीर ही मांगे। अल्लाह करे मुझ बेअमल की मुंह से निकले हुए लफ्ज किसी के दिल में तासीर बन के उतरे और फिर दुनिया के अंदर ये रिवाज आम हो कि हर कोई पर्दा करे, हर कोई बापर्दा हो जाए। ऐ अल्लाह तू तासीर नाजिल फरमा, ऐ अल्लाह तू अमल की दौलत नाजिल फरमा, ऐ अल्लाह हमारी बेटियों को इज्जत की चादर अता फरमा। हमेशा मिदहत खैरुल अनाम में गुजरे, दुआ है ये उम्र दरूद व सलाम में गुजरे। आखिर दुआ।
محترم ناظرین، آج ہم آپ کے سامنے اللہ کے آخری نبی سرور کائنات رحمت للعالمین حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حیات طیبہ کا ایک نہایت سبق آموز واقعہ پیش کرنے جا رہے ہیں۔ آپ کی پوری زندگی صبر، رحم دلی، معافی اور انسانیت کے لیے خیر خواہی کا روشن نمونہ ہے۔ یہ واقعہ مکہ مکرمہ کے ابتدائی دنوں کا ہے۔ اس وقت آپ اللہ تعالیٰ کا پیغام لوگوں تک پہنچا رہے تھے۔ قریش کے اکثر لوگ آپ کے سخت مخالف تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو تانے دیے جاتے، گالیاں دی جاتی، راستے میں کانٹے بچھائے جاتے، یہاں تک کہ جسمانی اذیتیں بھی دی جاتی، لیکن آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کبھی بدلہ نہ لیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہمیشہ صبر اور برداشت کے ساتھ اسلام کی دعوت جاری رکھتے۔ انہی دنوں مکہ میں ایک بوڑھی عورت رہتی تھی جو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سب سے زیادہ مخالف تھی۔ جب بھی آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس کے گھر کے قریب سے گزرتے وہ آپ پر کچرا پھینک دیتی، مگر آپ کبھی شکایت نہ کرتے، نہ غصہ دکھاتے، بلکہ خاموشی کے ساتھ اپنا راستہ بدل لیتے۔ ایک دن ایسا ہوا کہ جب آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس گلی سے گزرے تو وہاں کوئی کچرا نہ پھینکا گیا۔ دوسرے دن بھی ایسا ہی ہوا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو تعجب ہوا کہ یہ عورت کہاں ہے۔ دریافت کرنے پر پتہ چلا کہ وہ بیمار ہے اور بستر پر پڑی ہے۔ یہ سن کر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس کے گھر گئے، سلام کیا اور محبت کے ساتھ اس کی تیمارداری کی، اسے پانی پلایا اور نرمی سے بات کی۔ عورت حیران رہ گئی اور کہنے لگی، یہ کیسا شخص ہے جسے میں روز تکلیف دیتی رہی، مگر آج وہی میری بیماری میں میری خدمت کے لیے آیا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے نہایت شفقت کے ساتھ فرمایا، میں اللہ کا رسول ہوں اور مجھے انسانیت کی بھلائی اور خدمت کے لیے بھیجا گیا ہے۔ یہ سن کر عورت کی آنکھوں سے آنسو بہنے لگے۔ وہ بولی، میں گواہی دیتی ہوں کہ آپ اللہ کے سچے رسول ہیں۔ یوں وہ عورت ایمان لے آئی اور اسلام قبول کر لیا۔ یہ واقعہ ہمیں یہ سبق دیتا ہے کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کبھی نفرت کا جواب نفرت سے نہیں دیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ہمیشہ محبت، صبر اور معافی سے دلوں کو جیتا۔ یہی اسلام کا اصل پیغام ہے، امن، اخوت اور انسانیت۔ ناظرین، یہ قصہ ہے اسلام کے عظیم سپاہی اور خلیفہ دوم حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ کا۔ حضرت عمر شروع میں اسلام کے سخت دشمن تھے۔ ایک دن غصے میں تلوار لے کر نکلے تاکہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو قتل کریں۔ راستے میں کسی نے بتایا، پہلے اپنے گھر والوں کو دیکھو، تمہاری بہن اور بہنوئی نے اسلام قبول کر لیا ہے۔ یہ سن کر حضرت عمر غصے میں بہن کے گھر گئے۔ وہاں قرآن کی تلاوت ہو رہی تھی۔ انہوں نے بہن کو مارا، لیکن جب بہن نے ایمان پر ڈٹے رہنے کا اعلان کیا تو ان کے دل پر اثر ہوا۔ انہوں نے کہا، مجھے بھی وہ کلام سناؤ۔ جب سورہ طٰہٰ کی آیات سنی تو ان کے دل کی دنیا بدل گئی۔ اسی وقت انہوں نے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہو کر اسلام قبول کر لیا۔ یوں وہ اسلام کے سب سے بڑے محافظ بن گئے۔ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ اسلام کے پہلے خلیفہ اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سب سے قریبی ساتھی تھے۔ جب اسلام کی دعوت شروع ہوئی تو انہوں نے سب سے پہلے ایمان قبول کیا۔ انہوں نے اپنا مال، دولت اور وقت سب کچھ اسلام پر قربان کر دیا۔ ایک دن نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے پوچھا، ابو بکر، تم نے اپنے گھر والوں کے لیے کیا چھوڑا ہے؟ انہوں نے عرض کیا، رسول اللہ، میں نے ان کے لیے اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو چھوڑا ہے۔ یہ تھی حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کی محبت اور قربانی۔ یہ قصہ ہے ہجرت کی رات کا۔ جب کفار نے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو قتل کرنے کا منصوبہ بنایا تو نبی کریم نے اپنے بستر پر حضرت علی رضی اللہ عنہ کو سلایا۔ حضرت علی رضی اللہ عنہ نے بغیر کسی خوف کے یہ ذمہ داری قبول کر لی۔ ساری رات دشمن گھات لگائے بیٹھے رہے، لیکن وہ بستر پر سکون سے لیٹے رہے۔ یہ ان کی بہادری اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے محبت کی سب سے بڑی مثال ہے۔ اسلام کے عظیم غلام حضرت بلال حبشی رضی اللہ عنہ پر ابو جہل اور دوسرے سرداروں نے سخت ظلم کیا۔ انہیں مکہ کی گرم ریت پر لٹایا جاتا اور ایمان چھوڑنے پر مجبور کیا جاتا، لیکن بلال رضی اللہ عنہ کے لبوں پر ایک ہی کلمہ ہوتا، احد احد، یعنی اللہ ایک ہے۔ آخرکار ان کی ثابت قدمی نے سب کو حیران کر دیا۔ وہ اسلام کے پہلے مؤذن بنے اور ہمیشہ کے لیے عظمت کی مثال بن گئے۔